देर आए और दुरुस्त आए वो बात है। देखिए, खान साहब ने जो मुतालबा किया है सीसीटीवी फुटेजेस वाला, वो तो मेरी समझ से बालातर है, क्योंकि जो बहुत सी फुटेजेस जो है वो तो टेलीविज़न चैनल्स ने इश्तिहारात के तौर पर भी चलाए, फिर डॉक्यूमेंट्री की सूरत में भी जो ISPR ने जारी की थी 50 मिनट की, उसमें तो वो तमाम चीज़ें सीसीटीवी फुटेजेस, चाहे वो मियाँ वाली एयर बेस है, चाहे वो जिना हाउस है, वो सीसीटीवी फुटेजेस तो उसका हिस्सा थी, लेकिन खान साहब ने वो नहीं देखी। तो उसके लिए मैं PTV से दरख्वास्त करूंगा, क्योंकि जेल के अंदर तो सिर्फ PTV आता है और खान साहब का आजकल एक्सेस सिर्फ पाकिस्तान टेलीविजन तक है, तो PTV के पास तो वक्त ही वक्त है। तो PTV जो है वो कम से कम 5 से 10 मरतबा उस डॉक्यूमेंट्री को बार बार चलाए और 2-4 दिन तक जो है ना हर रोज 10 मरतबा चलाए, ताकि जो है ना वो खान साहब उस डॉक्यूमेंट्री को देख सकें। वैसे भी जेल में खान साहब के पास भी वक्त ही वक्त है। देसी कुकड़ जो है वैसे भी उनको जो है वो मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है, उनका राइट बनता है। तो देसी घी में भुने हुए देसी कुकड़ खाएं, उसके बाद वो डॉक्यूमेंट्री देखें, ट्रेडमिल के ऊपर एक्सरसाइज करें, जान बनाएं, और फिर उनको अंदाजा हो जाएगा कि ये जो लोग हैं जिनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, वो अब खुद फैसला कर ले खान साहब कि उनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है या नहीं। वैसे जो मेरे साथ मेरी बहन बैठी हुई है कमल चौधरी साहिबा, मैं इनकी बहुत इज्जत करता हूँ। शी इज़ अ जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर, शी इज़ नॉट अ पैराशूटर। जिस तरह सहाफत में भी बहुत से पैराशूटर्स हैं और इस तरह सियासत में भी बहुत से पैराशूटर होते हैं, तो कमल चौधरी साहिबा जो है वो पैराशूटर तो नहीं है, शी इज़ अ वर्कर, लेकिन ये भी उस ISPR की रिलीज करता डॉक्यूमेंट्री का हिस्सा है। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि मैं बताना चाह रहा हूं जी। कमल शोजब साहिबा जो 50 मिनट की डॉक्यूमेंट्री रिलीज की थी ISPR ने लास्ट ईयर, ये उसमें मौजूद है, उसका हिस्सा है। ना सिर्फ ये, शहरयार अफरीदी साहब हैं, सनम जावेद साहिबा हैं, डॉक्टर जास्मीन राशिद साहिबा हैं और दीगर लोग हैं, बहुत से कारकुनान हैं, उसमें हसान नियाजी साहब हैं। और हसान नियाजी साहब का तो ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शायद नहीं है, या है, आई डोंट नो। क्या वो खान साहब के भांजे हैं या नहीं है, वो अलीमा खान साहिबा के भांजे हैं या नहीं है, पता नहीं, शायद उनका ताल्लुक होगा शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, कि वो कोर कमांडर के यूनिफॉर्म के साथ क्या कर रहे थे, किस तरह उसको लहरा रहे थे। तो कुछ चीजें हैं खान साहब को शायद इल्म में नहीं है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं पाकिस्तान टेलीविजन से कि बार बार कम से कम दिन में 10 मरतबा पाकिस्तान टेलीविजन वो ISPR की जो डॉक्यूमेंट्री है वो जरूर प्ले करे। कवल साहब भी वो जरूर अपना जो है ना PTV ऑन करें ताकि वो देख सकें। ये कवल शोजब साहबा, ये कहानी अगर यहां तक आ गई है तो ये कहानी तो 9 मई जब हुआ था, 10, 11, 12, 13 मई, उसी दिन खान साहब कहते थे कि मुझे फुटेज दिखा दें तो मैं माफी मांग लूंगा। तो फुटेज तो बहुत फुटेज है, आपने हसन साहब की गुफ्तगू सुनी, फुटेज तो दिखाई जा सकती थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच मंसूर। देखिए, पहले तो मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने मुझे ग्रास रूट लेवल का जो जेन्युइन वर्कर होने का एजाज़ है उससे नवाजा है, और साथ जो मुझे कह रही है कि मैं डॉक्यूमेंट्री का हिस्सा हूँ, तो ये भी उनका भी मैं शुक्रिया अदा करती हूँ ISPR का कि मुझे भी उन्होंने इस एजाज़ से नवाजा। ना सिर्फ इस एजाज़ से नवाजा था बल्कि और भी मुझे बहुत सारे एजाज़ात मिलते रहे हैं। मसलन मुझे रियासती दहशतगर्द होने का एजाज़ मिला, फिर मुझे बागी होने का एजाज़ मिला, फिर मुझे पाकिस्तान से स्कॉटलैंड भगोड़ी होने का भी एजाज़ मिला इस पिछले 14 महीनों में। और मैं आपके प्रोग्राम के तवसत से ये ज़रूर कहूँगी, आपके प्रोग्राम के अंदर या 1-2 और प्रोग्राम्स में इस तरह की बातचीत भी हुई कि मेरे लिए ज़मीन तंग हो गई है, मुझे भागना पड़ गया है। तो पहले तो मैं ये बता दूँ कि ना मैं कभी भागी हूँ ना मैं कभी भागूंगी। 11 मई से लेकर आज तक मेरा पासपोर्ट भी ब्लॉक है और मेरा नाम भी ECL में है। तो मैं सिर्फ एक चीज की जरा वजाहत, आई होप ये कमेंट मेरी तरफ से नहीं है कभी आपके लिए आया, और ना मैं कभी इस तरह के कमेंट्स करता हूं सियासतदान। नहीं, आपकी तरफ से नहीं आया, आपने बिल्कुल नहीं कभी ऐसा कमेंट किया, लेकिन फिर मैंने जवाब में इस पे ट्वीट की थी कि मैं कहीं नहीं भागी हूँ, मैं यहीं मौजूद हूँ। दूसरी बात ये कि जहाँ तक डॉक्यूमेंट्री का इन्होंने जिक्र किया, देखें, और मैं पर्सनल इसके बाद मैं आती हूँ जो आपने डिस्कशन की है, तो मैं तो 18 केसेस भुगत रही हूँ जी, जो सिर्फ और सिर्फ हैं ही ATC से रिलेटेड। उसके अलावा केसेस और हैं जिसमें मुझ पे 780A भी लगाई गई, आर्मी एक्ट भी लगाया गया है, 4 केसेस मेरे पे फैसलाबाद में बनाए गए हैं, 14 केसेस मेरे पे रावलपिंडी में बनाए गए हैं, और 18 केसेस की मेरी ज़मानत इसलिए कंफर्म है क्योंकि ना उनके पास कोई फुटेज है, ना उनके पास कोई जियो फेंसिंग की रिपोर्ट है, ना मेरे कोई वॉइस नोट है, ना मेरी कोई क्या कहते हैं कोई वीडियो उनके पास मौजूद है। इल्ज़ामात बहुत हैं,
اور الزامات بھی کوئی تھرڈ پارٹی لگاتی رہی, پروگرامز میں بات کرتے رہے. سو اس طرح کے معاملات ہیں. پروٹیسٹ ہم نے بالکل کیا, ڈی چوک پہ میرا سر پھاڑا گیا, مجھے مارا پیٹا گیا پولیس کی طرف سے, اور وہ میری ٹویٹر پہ ابھی تک میری جو 9 مئی کی رات کی ویڈیو ہے وہ میں نے لگائی ہوئی ہے. سو اس کے علاوہ جو بھی کیسز ہیں وہ بھی میں بار بار عدالتوں سے رجوع کر رہی ہوں. اور خان صاحب کی معافی پہ ذرا بات کر لیں. جہاں تک جی میں اس پہ آ رہی ہوں. دیکھیں اگر آپ 9 مئی کے بعد 9 مئی کو جس طرح رینجرز نے خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے احاطے سے جس طرح گھسیٹتے ہوئے لے کے گئے, بائیو میٹرک کرانے وہ گئے ہوئے تھے, اس کے بعد پورے ملک میں پروٹیسٹ ہوا اور پیسفل پروٹیسٹ. پی ٹی آئی نے کبھی توڑ پھوڑ کی نہ سیاست کی ہے, نہ عمران خان نے ہمیں کبھی کسی پروٹیسٹ کرنے کا یا اس طرح کے پروٹیسٹ ہم نے ہمیشہ کیے ہیں, اور پیسفل پروٹیسٹ ہمارا رائٹ ہے, وہ ہم کریں گے. جب اس طریقے سے گھسیٹ کر لے جایا گیا تو ایک انریسٹ کریٹ کیا گیا اور وہ غلط تھا. وہ بعد میں پروو ہوا. 12 مئی کو آپ کی سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی کہ غلط طریقے سے ابڈکشن کی گئی تھی, اغوا کیا گیا تھا, اور نیب نے اگر اس طریقے سے اریسٹ کرنا تھا تو وہ وارنٹ گرفتاری دکھاتے اور پراپر طریقے سے اریسٹ کر کے لے کر جاتے. سو ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب نے 12 مئی کے بعد ہمیشہ جب بھی بات کی 5 اگست سے پہلے تک, وہ ہمیشہ یہ کہتے رہے, ان کا پہلے دن کا موقف ہے, آج کا نہیں ہے, کہ آپ سی سی ٹی وی فوٹیجز دکھائیے, اس پہ انکوائری کریں. آپ یہ دیکھیے کہ یہ سارا جو معاملات ہوئے یا معاملات جو توڑ پھوڑ یا آگ کی طرف گئی, یہ کیسے گئی. انہوں نے میاں والی کی بات کی, میرا ایک کنول صاحبہ مجھے اجازت دیجئے. یہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج کا بار بار بات کی جا رہی ہے, حسن صاحب بھی اس کا ذکر کر رہے تھے. اگر موبائل فون سے فوٹیج بنی ہوئی ہے, فار ایگزامپل میں ایگزامپل آپ کے سامنے, ایک موبائل فون سے فوٹیج بنی ہوئی ہے, ایک آدمی ہمیں جنا ہاؤس کے اندر کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے, کور کمانڈر ہاؤس کے اندر کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے, وہ فریج یا وہ مور اٹھا کے لے کے جا رہا ہے یا کوئی اور ڈیکوریشن کا پیس اٹھا کے لے کے جا رہا ہے, اور اس کی فوٹیج بنی ہوئی ہے. از دیٹ انف ایویڈنس اور ناٹ کہ ہاں جی یہ بندہ اندر گیا تھا, یہ جنا ہاؤس کے اندر گیا تھا. منصور مجھے 1 منٹ دیجیے گا, 1 منٹ دیجیے گا, مجھے ذرا بات کمپلیٹ کرنے دی. دیکھیے آپ کے یہ اتنے ہائی پروفائل, میرے والد صاحب آرمی میں تھے, میں کور کمانڈر ہاؤسز میں جاتی آتی رہی ہوں, اور یہاں پہ میں یہ ڈکلیئر کروں, بتا دوں, جنرل امجد شعیب میرے والد کے کورس میٹ ہیں, تو میرے لیے کسی کور کمانڈر ہاؤس میں یا کسی اور ہاؤس میرے لیے کبھی شجر ممنوع نہیں رہا. مجھے بہت سارے کور کمانڈر ہاؤسز میں جانے کا ایکسس رہا ہے, اور اس کو فلیگ سٹاف ہاؤس کہتے ہیں. مجھے یہ پتا ہے کہ اس کا کیا پروٹوکول ہوتا ہے. میں نہیں گیا کبھی. آپ کبھی نہیں گئے, میں جاتی رہی ہوں, میرا تو بچپن کینٹ میں گزرا ہے, تو میں اس لیے بتا سکتی ہوں آپ کو کہ وہاں جانے کے لیے کیا پروٹوکولز ہوتے ہیں, کہ اندر سے جب تک اجازت نہیں ملتی آپ بیریئر تک نہیں کراس کر سکتے. دین دیر آر سی سی ٹی وی فوٹیجز, سی سی ٹی وی لگے ہوئے ہوتے ہیں, کیمراز ہوتے ہیں, سیکیورٹی ہوتی ہے. تو آپ اگر کوئی موب جاتا ہے تو موب بغیر سی سی ٹی وی فوٹیج کے اندر چلا گیا, واپس آ گیا, ویئر از سی سی ٹی وی فوٹیج؟ That is not a question. کنول صاحبہ آپ ایکچولی ایک ایڈمنسٹریٹو سوال کر رہے ہیں. نہیں منصور پلیز ایک منٹ, میں اس گفتگو کو ہوتا ہے نا, مجھے اس پہ بات کرنے دیں. بڑا آپ مجھ سے چلیں آپ 1 منٹ جنا اس کو سائڈ پہ رکھیں, 1 منٹ آ جائیے ذرا. میرا سوال یہ نہیں ہے, کیونکہ میرے پہ جی ایچ کیو بھی نومینیٹ ہوئی نا, مجھے 1 منٹ دیجئے. جی ایچ کیو میں آپ کے حوالے سے سوال نہیں کر رہا, منصور مجھے پلیز بات, میری بات 1 منٹ سن لیجئے, آپ پھر کنٹینیو کیجئے گا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں, آپ ایک ایڈمنسٹریٹو سوال کر رہی ہیں, آپ ہمیں گفتگو کو اس طرف لے کے جا رہی ہیں کہ جی روکا کیوں نہیں, وہاں پہ کیوں نہیں تھی, وہاں پہ سیکیورٹی کیوں نہیں تھی, ہمیں کیوں نہیں روکا. ایک طریقہ کار ہے. نہیں آپ نے ایگزامپل ایکچولی یہی دی ہے, آپ نے ایگزامپل ابھی یہی دی ہے. میرا سوال کچھ اور ہے. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ کیا ایک کیمرے, ایک موبائل فون سے بنی ہوئی فوٹیج پی ٹی آئی کے بندے کی, جس نے پی ٹی آئی کا جھنڈا پکڑا ہوا ہے, جو پہچانا جا سکتا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا عہدیدار ہے یا اس کا فالوور ہے, اور اگر وہ ہمیں جنا ہاؤس کے اندر کوئی چیز اٹھاتے ہوئے نظر آ رہا ہے یا کوئی چیز بھگاتا ہوا لے کے جا رہا ہے, کیا یہ قابل جرم ہے یا نہیں ہے؟ ہاں یا نہ میں صرف مجھے جواب دے دیجیے. نہیں ہاں نہ میں کیسے جواب دوں. یہ آئین ہے نا آپ کا, یہ بتائے گا کہ اس کا جرم اس کے مطابق کس لیول کا ہے. اچھا, کیا اس کو آپ ابڈکٹ کر لیں گے اور اسے ملٹری کورٹ میں لے جائیں گے اور پھر 14 مہینے آپ رکھیں گے, کبھی اس کے ناخن کھینچیں گے, کبھی اسے مارے پیٹیں گے, بٹ کسی کورٹ آف لا میں اس کی ٹرائل نہیں ہوگا. That is a separate crime. یہ بتائیے جی ایچ کیو That is a separate crime. No, it's not a different crime. That's a separate crime. آپ ایک آگ لگانے, انتشاری ٹولہ کہنے, مار پیٹ, تشدد کی جو سزا ہے اس کو آپ ملٹری کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی. کنول صاحبہ ایک بات بتائیے, آرگومنٹ اگر کمپلیٹ نہیں کرنے نہیں میں